अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ सैयद बासित अली और मेरे साथ एक मोहतरमा मौजूद हैं। इनका नाम मैं शो नहीं करूँगा और ये भी नहीं चाह रही कि नाम आए। इनकी स्टोरी ये है कि इनको 2 तलाक़ें हुई हैं और अब तीसरी शादी भी करना चाह रही हैं। पहली तलाक़ इस वजह से हुई कि इनके मियाँ नशा करते थे, डिफरेंट तरीके का जो है वो नशा करते थे, जिस नशे से ये तंग आके मतलब उनसे लड़ाइयाँ होती थी। फिर उसने नशे की ज़िद में आके इनको जो है वो तलाक़ दे दी। दूसरी जो तलाक़ हुई इनको वो इसलिए हुई कि इनकी सहेली से जो है वो इनके जो मियाँ थे उन्होंने शादी कर ली और अब ये चाहती हैं कि तीसरी शादी करें, लेकिन किस तरह के इंसान से करना चाहें। पहले तो इनकी स्टोरी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपको पहली जो तलाक़ हुई नशे की वजह से, वो क्या स्टोरी है? उसकी वजूहात थी कि मेरी वालदा ने एक अच्छा शख्स देखकर शादी की। उनको यही पता था कि ये शख्स काम करता है। उन्होंने सारी मालूमात हासिल की। सारी मालूमात हासिल करने के बाद उन्होंने एक लड़के से मेरी शादी की। जब शादी मेरी उस लड़के के साथ हुई तो मैं जब उसके पास गई तो वहाँ पे जब मैंने ये देखा कि वो लड़का ना काम करता है, ऊपर से नशा करता है, शराब पीता है, चर्स पीता है, यहाँ तक कि वो पाउडर पीना शुरू हो गया था, जिसकी वजह से वो मुझसे पैसे मांगता था और यहाँ तक कि वो घर के सामान, मेरा जहेज़ का सामान भी वो चोरी करता था। जो वो बेचता था नशे के? जी, नशे के लिए वो बेचता था। उसने मेरा कई फ़र्नीचर, वॉशिंग मशीन, सिलाई मशीन, काफ़ी सामान बेचा। इसके अलावा जब ये बेचने के बाद फिर वो मेरे ज़ेवरात की तरफ आया। उसने मेरे ज़ेवरात भी बेचे, मेरे सोने का सेट, अंगूठी, चेन, लॉकेट, ये सब कुछ बेचने के बाद फिर वो मुझे कहता था कि जाओ जाकर अपनी माँ से पैसे लेकर आओ। जब मैं अपनी माँ के पास जाती थी पैसे लेने के लिए तो मेरी माँ मजबूर होकर अपनी बच्ची का घर बसाने के लिए मेरी माँ मुझे पैसे दे दिया करती थी, जिसकी वजह से जब मैं वापस जाती थी अपने खावन को वो पैसे देती थी तो वो खावन नशा करके उन्हीं पैसों के साथ शराब पीता था, चर्स पीता था या हेरोइन के नशे में जब लग गया उसके बाद जब वो घर आता था वो मुझे बहुत मारता था। अच्छा। यहाँ तक कि मेरे पेट में बच्चा था, उसने मुझे पेट में टांगे भी मारी इतनी शदीद हालत के साथ कि मेरी एक बाजू का फ्रैक्चर भी हो गया और अभी भी मेरा जो बाजू है वो सही तरीके से काम नहीं करता है। तो आपको उसने तलाक दी इसी में? इस वजूहात की बिना पे जब मैंने उसको देखा कि ये एक नशई है और मेरा बच्चा भी होने वाला है तो वो किस तरह मेरे बच्चे की कफ़ालत करेगा, और वो मुझे मारता भी बहुत था, जिसकी वजह से मैंने उससे डिवोर्स ली। चलें ठीक है, आपने डिवोर्स ली पहली? जी। तो दूसरी की क्या स्टोरी है जिसने आपकी सहेली से मतलब शादी की? मैं क्योंकि अकेली थी, बच्चा भी मेरे पास था और तब बच्चा छोटा था तो मैं इस बच्चे को संभालती या अपनी वालदा को संभालती, क्योंकि जो बेटियाँ होती है वो कितनी देर तक अपने माँ बाप के घर में रहती हैं, जिसकी वजह से बच्चा था आपके पास? हाँ जी, मेरा एक बेटा है। तो तब वो बहुत छोटा था, माशाल्लाह अब तो वो बड़ा हो गया, लेकिन तब वो बहुत छोटा था। मैंने ये देखा 2-3 साल तो मैं अपने माँ बाप के घर रही, लेकिन 2-3 साल बाद रहने के बाद मैंने ये साहस किया कि चलो मैं अब दूसरी जगह शादी कर लेती हूँ ताकि मैं अपने वालिदैन के लिए बोझ ना बनूँ और अपनी ज़िंदगी के लिए आगे मेहनत करूँ और बच्चे को भी कोई लुक आफ्टर हो जाए उसकी भी, और इसके अलावा बच्चे के सर पे भी बाप का साया मिल जाए। तो ना फिर मैंने मुझे एक रिश्ता आया, उस रिश्ते को मैंने एक्सेप्ट किया और उसके साथ शादी की। मैं शादी करके जब मैं उसके घर गई तो मैं अच्छी खासी ज़िंदगी बसर कर रही थी। इस दौरान ना मेरी एक सहेली आई और जब मेरी सहेली मेरे घर आती थी, वो डेली आती थी, कभी किसी बहाने से तो कभी किसी बहाने से, तो मेरा जो खावन था उसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेता था। एक दिन क्या हुआ कि मैं बैठी तो मेरे खावन को मैसेजेस आए। जब मैंने मैसेजेस देखे तो ना उसमें मेरे खावन की और उसकी बरहाना तस्वीरें थी, जिसको देखकर मैं शॉट मतलब कि मुझे सदमा सा लग गया। मैं अपने आप को कोसने लगी कि मेरे साथ ज़िंदगी में ये क्या हो गया, मुझे समझ नहीं आई। पहले मैंने शादी की तो वो बंदा नशे ही निकला, दूसरी जगह शादी की तो वो मेरा खामन जो था वो दूसरी औरत में इंटरेस्ट लेने लग गया उसको। बिल्कुल जी, ये इनकी दुख। उसने मुझे छोड़ के उसने मुझे तलाक दी, उसने मुझे घर से बाहर निकाला, मेरे बच्चे को धक्के दिए, मुझे घर से बाहर निकाल के मेरे सामने ही वो दूसरी औरत को घर ले आया। फिर मैं किस तरह उसके साथ रहती। उसने कहा तुम चली जाओ, यहाँ से दफा हो जाओ, और मेरी सहेली ने मेरा घर दूसरा बर्बाद किया। तो नाज़रीन, ये वाकई एक दुख भरी कहानी है कि इस तरह
لوگوں کو نہیں کرنا چاہیے جو ان کے ساتھ ہوا ہے. اور یہ واقعی اب مجھے یہ بتائیں، بالکل آپ کا درد جو ہے وہ ایک جائز ہے اور آپ کا رونا جائز ہے کہ اس طرح کی اگر تصویریں نکلتی ہیں میاں کی کسی کے ساتھ، حالانکہ اس نے آپ سے اگر رشتہ جوڑا ہے تو آپ کے ساتھ ہی رہنا چاہیے تھا. لیکن مجھے اب یہ بتائیں کہ اب نیکسٹ آپ نے کیا سوچا ہے، آگے شادی کریں گی؟ میں چاہتی ہوں کہ میں آگے شادی کروں. ماشاءاللہ میرا بچہ سمجھدار ہے، میں نے بھی آگے زندگی گزارنی ہے، اپنے بچے کے بارے میں بھی سوچنا ہے. اور میں چاہتی ہوں کہ کوئی اچھا نیک سیرت جو آدمی ہو وہ میری زندگی میں آئے، جو مجھے سمجھ سکے، نہ وہ کوئی نشہ کرتا ہو، نہ اس میں کوئی بری عادات ہو، اور نہ وہ کسی عورت کی طرف مائل ہو. تو اس کے لیے آپ کو مطلب ایک نیک اور مطلب فائنینشلی بھی اسٹرانگ ہو، کیونکہ آپ نے مجھے مجبور ہو کہ گھر کے حالات کی وجہ سے آپ میڈیا پہ آ رہی ہیں. آپ نے مجھے واٹس ایپ پہ بتایا. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اب شادی کا جو ہے وہ آپ کو رشتے تو آئیں گے اس ویڈیو کے تھرو، کیونکہ اس ویڈیو میں ڈھیروں آتے ہیں، ایک نہیں آتا، لا تعداد آتے ہیں لوگ. اس میں سے جو اچھا ہو اس کے لیے یہ میں کہوں گا کہ اگر آپ میں سے ان کے ساتھ کوئی شادی کرنا چاہے، کوئی ایسا شخص جو نیک ہو اور ان کو صحیح طرح سنبھال سکے ود ان کا بچہ، ان کے پاس بچہ بھی ہے. لیکن بات یہ کہ آپ اپنے ان سے رابطہ جو ہے وہ تو ڈائریکٹ نہیں ہو سکتا نمبر میں. ہمارا نمبر جو ہوتا ہے جو واٹس ایپ پہ بھی اوپر لکھا ہوتا ہے وہ سٹوریز کے لیے ہوتا ہے. تو آپ نے کمنٹ کرنا ہے، کمنٹ میں اپنی ساری تفصیل لکھنی ہے. اگر کوئی کرنا چاہے جس کی اپنی مرضی ہے، ورنہ آپ نہیں بھی کر سکتے، تو کمنٹ میں آپ نے اپنی تفصیل لکھنی ہے، اپنا جس میں اپنا نام اور کیا کرتے ہیں یہ لکھ کے آپ نے بس صرف کمنٹ کرنا ہے. واٹس ایپ پہ آپ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ پھر بہت سی سٹوریز لوگوں کی ہیلپ ہم کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں سٹوریز ضائع ہو جاتی ہیں، پھر بڑی مشکل سے جو ہے ان تک پہنچنا پڑتا ہے کیونکہ لاکھوں میں اتنے میسیج آتے ہیں. تو اور بھی مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں بات کو، تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ ابھی آپ کی، کیونکہ اس ویڈیو کے تھرو بہت زیادہ ماشاءاللہ سے آپ لوگوں نے آنا ہے، تو جب آپ کی شادی ہو جانی ہے تو ہم اس پہ بھی ویڈیو بنائیں گے پھر خاوند کے ساتھ کہ شادی ہو گئی ہے ان کی. جی بے شک جی. تو آپ اینڈ پہ کوئی پیغام دینا چاہیں گے جو عورتوں کے ساتھ اس طرح کے ظلم ہوتے ہیں؟ خدا عورتوں کے ساتھ ایسا ظلم نہ کرے، کیونکہ عورتیں بھی ایک ماں ہوتی ہیں اور ماں ہی ایک بچہ پیدا کرتی ہے، ایک اولاد کو اس کی پرورش کرتی ہے. وہ ایک لڑکا پیدا کرتی ہے. جو لڑکے آدمی یہ جو ہوتے ہیں معاشرے میں عورتوں پہ ظلم کرتے ہیں، ان کو مارتے ہیں، ان کو پیٹتے ہیں، ان پہ ان کی وہ دیکھیں کہ اس طرح کے ظلم و ستم جو ہیں عورت پہ نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ ایک عورت ہی کے پاؤں کے تلے جنت ہوتی ہے. عورت کے پاؤں کے تلے جنت ہوتی ہے. بالکل، بعض اوقات کہیں پہ عورتوں کے بھی قصور نکلتے ہیں، کہیں پہ مرد میں، وہ ڈفرینٹ چیزیں ہیں. لیکن آپ کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے وہ اس پہ ہم یہ بات کریں. میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کی زندگی بنے دوبارہ، ایک اچھی جگہ آپ کی شادی ہو، آمین، اور اچھی جگہ ہو، اور بالکل کوئی نیک آپ کو ملے تاکہ آپ کی زندگی میں سکون ہو جا سکے. آپ کو جو ہے کھانے پینے کی جو پرابلمز ہیں یا دوسری پرابلمز ہیں وہ سب دور ہو سکیں. ناظرین، اگر واقعی کوئی ان سے شادی کرنا چاہے کوئی بندہ ہو تو وہ ان کا جو ہے کمنٹ میں آپ کمنٹ پہ کمنٹ کر سکتے ہیں اپنا نام اور اپنا نام اور اپنا ساتھ میں وہ آپ کیا کرتے ہیں. تو اس پہ دیکھ کے پھر میں ان سے بات کروں گا، کیونکہ ان کے پاس موبائل بھی نہیں ہے اور انہوں نے واٹس ایپ مجھے کیا تھا اپنے کسی محلے دار کی ایک محلے ان کے تھرو انہوں نے واٹس ایپ کیا تھا. تو آپ اگر کرنا چاہیں تو کمنٹ دے سکتے ہیں. فی الحال مجھے اور ان کو اجازت دیں. فی امان اللہ.